अस्सलामु अलैकुम। वीडियो का आगाज़ उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों। ड्रामा कभी मैं कभी तुम इस वक्त शोहरत की बुलंदियों पर है, लेकिन इससे पहले भी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ और वो सबसे पहली वीडियो थी जब सैफ़ी सुमरो के लिए आवाज़ उठाई थी, क्योंकि कभी मैं कभी तुम के एक सीन में वो पेंटिंग्स दिखाई दी जो 2017 में गुम हो गई थी और सैफ़ी सुमरो ने अपने सोशल मीडिया के ज़रिए से आवाज़ उठाई। वो आवाज़ इतनी ज़्यादा आगे तक पहुंची कि बहुत से पेजेस ने, लोगों ने आवाज़ में आवाज़ मिलाना शुरू कर दी। यहाँ तक कि जो सूबाई वज़ीर सकाफ़त और सियाहत हैं ज़ुल्फ़िकार अली शाह, उन तक भी ये ख़बर पहुंची। उन्होंने नोटिस ले लिया। नोटिस लेने के बाद उन्होंने कहा कि इस मामले की मुकम्मल तौर पर तहकीकात होनी चाहिए, जिसके लिए उन्होंने 2 रुकनी कमेटी बना दी। अब वो कमेटी कोई मामूली लोगों की नहीं थी। दोनों हज़रात डीजी थे। एक डीजी कल्चर थे मुनव्वर साहब और डीजी आर्कियोलॉजी अब्दुल फ़तेह शेख साहब। उनसे कहा गया कि वो फेयर हॉल जाएँ, वहाँ पर देखें ये मामला क्या है, इंतज़ामिया से, जो एग्ज़िबिशन को ऑर्गेनाइज़ करते हैं, उन तमाम लोगों से पूछ गछ की जाए। अब काफ़ी ज़्यादा उम्मीद बंधी कि मामला हल हो जाएगा। सैफ़ी सुमरो भी अपने पेज के ज़रिए से बहुत सी पोस्ट शेयर कर रहे थे और वो चाहते थे उनकी पेंटिंग्स उनको मिल जाएं, क्योंकि एक कीमती असासा होता है एक पेंटर के लिए, एक आर्टिस्ट के लिए, एक राइटर के लिए, एक ड्रामा निगार के लिए, मतलब किसी भी आर्ट के शोबे से ताल्लुक़ हो किसी शख्स का, उसकी क्रिएटिविटी और उसके आर्ट का नमूना उसके लिए औलाद से बढ़कर मानी रखता है। तो ये कमेटी बना दी गई। कमेटी ने तहकीकात कर ली, वहाँ ऑर्गेनाइजेशन से भी बातचीत की, इंतज़ामिया के लोगों से भी बातचीत की। फिर उन्होंने एक तफसीली रिपोर्ट शाया कर दी। वो रिपोर्ट की कॉपी भी हम लगा रहे हैं, वीडियो के आप साइड विंडो में देख सकते हैं, जिसमें कहा गया कि जनाब ये जो दावा किया गया ये ठीक नहीं है। पेंटिंग्स तो कभी गुमी ही नहीं थी। हाँ, एग्ज़िबिशंस के लिए यहाँ से वहाँ मुंतकिल किया जाता था उनको, लेकिन पेंटिंग्स फेयर हॉल में ही मौजूद थी। तो जनाब फिर सवाल ये उभरता है कि अगर पेंटिंग्स फेयर हॉल में ही मौजूद थी तो सैफ़ी सुमरो को दी क्यों नहीं गई? कहा क्यों गया कि पेंटिंग्स गुम हो गई हैं? ये बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि एक आर्टिस्ट खुद कह रहा है कि मैंने कितनी दफ़ा वहाँ अप्रोच करने की कोशिश की, पूछा, मुझे ये कहा गया पेंटिंग्स गुम हो गई हैं। फिर ड्रामे के सीन से पता चलता है कि पेंटिंग्स तो वहीं हैं। अच्छा जनाब, इस पर भी आगे आपको बताती हूँ कि हुआ क्या और सैफ़ी सुमरो का एक वीडियो पैगाम भी सामने आया, वो क्या था। लेकिन एक और अहम बात आपको बताऊँ कि बिग बैंग एंटरटेनमेंट, मैंने अपनी एक वीडियो में ये बताया था, जब ड्रामा देखने के बाद मैंने आप लोगों से अपना रिव्यू शेयर किया था कि ये बिग बैंग एंटरटेनमेंट, इसके तहत ड्रामा बनाया गया है। प्रोडक्शन इसने की है, ये फ़हद मुस्तफ़ा और डॉक्टर अली का जॉइंट वेंचर है। उन्होंने भी अपने पेज पर अनाउंसमेंट दे दी। उन्होंने कहा है कि हम इस चीज़ से लाताल्लुकी का इजहार करते हैं। ये पेंटिंग्स हमारी नहीं है। हम ड्रामा की रिकॉर्डिंग के दौरान बहुत सी जगहों पर जाते हैं और वहाँ पर जब रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं तो उस जगह पर जो भी चीज़ें मौजूद होती हैं वो वहाँ उस मालिक की होती हैं। और ये जो फेयर हॉल में ही रिकॉर्डिंग की गई थी इस सीन की, तो ये पेंटिंग्स वहीं पर मौजूद हैं, इसलिए हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अच्छा, फिर रिपोर्ट में ही ये मेंशन है, जो 2 रुकनी कमेटी की रिपोर्ट ज़ुल्फ़िकार शाह साहब को पेश की गई है, उसमें कहा गया है कि पेंटिंग्स फेयर हॉल में ही है और ये रिकॉर्डिंग भी फेयर हॉल में ही की गई है। अब ये मैं आपको बताती चलूँ कि फेयर हॉल बड़ा ही एक खूबसूरत स्ट्रक्चर है, खूबसूरत बिल्डिंग है। उसको आप देखें भी तो आपको बड़ा अच्छा लगता है। फिर वहाँ पर जब नुमाइश होती है तो बहुत लोग जाते हैं, कराची के रहने वाले, बल्कि दूर दूर से भी लोग नुमाइश को देखने आते हैं। तो वहाँ पर होती रहती हैं एग्ज़िबिशंस, वहाँ पर ये चीज़ें होती रहती हैं। और वहाँ पर अगर आपने कोई कमर्शियल एक्टिविटी करनी है या आपको रिकॉर्डिंग करनी है तो आपको इजाज़त लेनी होगी और बहुत मर्तबा तो आपको पे करना होता है। अच्छा, फिर जो नुमाइश के लिए पेंटिंग्स अगर फेयर हॉल से बाहर किसी जगह जाती हैं, लेट्स सपोज़ कराची आर्ट्स काउंसिल में जाती हैं, प्राइवेट कोई ऐसी जगह हैं जहाँ पर एग्ज़िबिशन की जाती हैं, तो उसकी भी फ़ी चार्ज की जाती है। तो ऐसा मुमकिन नहीं है कि पेंटिंग्स 2017 से इस तरह से आप इस्तेमाल कर रहे हो और उसके एवज़ आपने कुछ पैसे ना कमाए हों। तो ये हैरान कुन बात है। अभी मामला हल नहीं हुआ। मुझे लगता था रिपोर्ट आ जाएगी, मामला हल हो जाएगा, पेंटिंग्स सैफ़ी सुमरो को वापस दे दी जाएंगी, लेकिन अभी उसकी कोई बात नहीं हुई कि पेंटिंग्स उसको वापस दी जाएंगी। सिर्फ ये कहा है कि हमने तो अच्छा, ये भी कहा गया कि हमने बारहा सैफ़ी से राबता किया, लेकिन सैफ़ी ने हमारी बात ही नहीं सुनी, सैफ़ी ही पेंटिंग्स लेने नहीं आए, यानी कि उसी पर इल्ज़ाम धर दिया जो बेचारा मुद्दई है। अब सैफ़ी की बात करते हैं। सैफ़ी ने अपना वीडियो बयान जारी कर दिया है इसी पूरे मामले से मुतल्लिक। कल उनका अपने ही पेज पर वीडियो बयान लगा है, जिसमें वो कहते हैं कि
مجھے جو امید تھی بالکل ویسا ہی ہوا ہے. سندھ حکومت سے یہی امید کر سکتے ہیں. ادارے بھی ان کے ہیں, ڈی جیز بھی ان کے ہیں, اور فیصلے بھی ان کے ہیں, یعنی کہ انہوں نے اپنی مرضی کے مطابق جو فیصلہ چاہا وہ کر دیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ میں ایک پیسہ بھی اس بات سے متفق نہیں ہوں. مجھ سے یہی کہا گیا تھا کہ آپ کی پینٹنگز گم ہو گئی ہیں, مجھے یہی بتایا گیا تھا, اور اب انہوں نے یہ جو بھی بیان دیا ہے یہ ٹھیک نہیں ہے. یہ میری پینٹنگز کے اوپر پروفٹ کماتے رہے ہیں اور ایگزیبیشنز کرواتے رہے ہیں. ایگزیبیشنز کے لیے یہاں وہاں میری پینٹنگز جاتی رہی ہیں. ان کو کوئی حق نہیں ہے کہ میری پینٹنگز کو اس طرح سے ایگزیبیشنز کے لیے استعمال کریں یا ڈرامے کی شوٹنگ کے لیے دے دیں اور اس سے یہ پروفٹ کمائیں. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے اس معاملے پر آواز اٹھائی اور میری آواز سے بہت سے لوگوں نے آواز ملائی اور آواز بہت دور دور تک چلی گئی. پھر وہ مایوسی کا اظہار بھی کرتے ہیں کہ ذوالفقار علی نے نوٹس تو لے لیا لیکن ان کو انصاف کرنا چاہیے تھا. یہ جو فیصلہ انہوں نے کیا ہے یہ ٹھیک فیصلہ نہیں ہے. اب سیفی سمرو کا جو بیان سامنے آیا ہے وہ بھی میں نے آپ تمام لوگوں کے سامنے رکھ دیا ہے. بگ بینگ انٹرٹینمنٹ نے جو پوسٹ اپنے پیج پر لگائی تھی وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. جو رپورٹ سامنے آئی ہے وہ بھی اس کا عکس آپ دیکھ سکتے ہیں میری ویڈیو کے اندر ہی, اور جو میرے سوالات ہیں وہ بھی میں نے آپ تک پہنچائے ہیں. مجھے ایسا نہیں لگتا کہ اس میں کچھ شفافیت سے کام لیا گیا ہو. اس رپورٹ کو مرتب کرنے میں فریئر ہال کے لوگوں کو بچانے کی کوشش کی گئی ہے, انتظامیہ کو بچانے کی کوشش کی گئی ہے. مجھے نہیں لگتا کہ 2017 میں پینٹنگز گم ہو گئیں اور اگر ایک آرٹسٹ کو جب بعد میں ملی یا جو بھی معاملہ ہوا اس کو رابطہ کیا گیا ہو اور کہا گیا ہو کہ آپ اپنی پینٹنگز آ کے لے لیں واپس, تو وہ وہاں نہ گیا ہو. یہ سب سے پہلا تو یہی نقطہ ہے. پھر دوسرا نقطہ یہ ہے کہ بارہا آپ نے پینٹنگز کو بغیر اجازت کے اس آرٹسٹ کے کہیں بھی آپ نے نمائش کے لیے بھیج دیا ہے, پھر ڈرامے کے لیے اس کو استعمال کر لیا, یہ بھی غیر اخلاقی ہے. اچھا, یہاں پر سیفی سمرو نے یہ پوائنٹ بھی اٹھایا کہ اگر چلیں گم ہو بھی گئی تھی میری پینٹنگز یا آپ کو مل بھی گئیں, آپ ان کو سائٹ پہ رکھ دیتے, وہ کیونکہ آپ کی ملکیت نہیں ہے, میرے پروجیکٹ کا حصہ تھی, میں نے آپ کو دی تھی ایگزیبیشن کے لیے. وہ ایگزیبیشن کتنا عرصہ چلی ہوگی, 5 دن, 8 دن, 10 دن, مہینہ, اس کے بعد وہ چیزیں آپ واپس کر دیتے, اور اگر گمنے کی صورت میں دوبارہ آپ کو ملی ہیں تو ان کو سائٹ پہ کر دیتے. بغیر اجازت کے یہ سب کچھ ہوتا رہا. اور میں صرف اس بات کو تھوڑا سا خوش آئند قرار دوں گی کہ پینٹنگز موجود ہیں فریئر ہال میں. کوئی بعید نہیں تھی کہ ان پینٹنگز کو مہنگے داموں بیچ دیا جاتا, یہ یا کسی بھی مہمان کو یہ مہنگی پینٹنگز دے دی جاتی تحفتاً. جیسے میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ یہ کلچر ہے کہ آرٹس کاؤنسل میں یا اس طرح کسی ایگزیبیشن میں جو بڑے بڑے مہمانان گرامی جاتے ہیں ان کو گفٹس دیے جاتے ہیں. تو سیفی سمرو کی پینٹنگز وہیں موجود ہیں. اب کرنا کیا ہے ان کا, رپورٹ بھی آ گئی ہے, ذوالفقار علی شاہ نے جو کمیٹی بنائی تھی اس نے بھی سب بتا دیا, سیفی کا بیان بھی آ گیا ہے, بگ بینگ انٹرٹینمنٹ نے بھی کہہ دیا ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. پینٹنگز اور آرٹسٹ, اب یہ پینٹنگز اس آرٹسٹ تک جائیں گی کیسے؟ اب جو بھی آپ نے رپورٹ پیش کر دی, بھائی پینٹنگز ہیں, آپ کی ملکیت نہیں ہے, سیفی سمرو کی ملکیت ہے, آپ اس کو بلائیں, پینٹنگز اس کو دے دیں, جو بھی رپورٹ ہو, جو بھی کچھ ہو, کیونکہ ملکیت اس کی ہے نا. جب آپ مان رہے ہیں پینٹنگز تو اس کو واپس کر دیں. اب کیا معاملہ ہے, کیوں پینٹنگز واپس نہیں کی جا رہی؟ تو آئی ہوپ اینڈ وش کہ جب میں اگلی ویڈیو بناؤں تو آپ لوگوں کو یہ بتا رہی ہوں کہ جو پینٹنگز ہیں وہ سیفی سمرو کے حوالے کر دی گئی ہیں, اور سیفی کے لیے بڑے لوگوں نے آواز اٹھائی, اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ پہل کی میں نے, اور اس کے بعد بہت سے لوگ آ گئے, اور ابھی بھی مجھے امید ہے کہ یہ والا جو معاملہ ہے اس پر بھی تمام لوگ اسی طرح سے آواز اٹھائیں گے اور بالآخر سیفی کو اپنی پینٹنگز واپس مل جائیں گے. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.